अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरज़ादा बैक इन वॉशिंगटन। चूंकि मैं 24 घंटे के बाद इस यूट्यूब चैनल पे लौट रहा हूँ, इसलिए मेरे सामने और मेरे पास आपके लिए बहुत सी इंटरेस्टिंग, बहुत सी अहम डेवलपमेंट्स हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के दाखिली हालात से है। ये और बात है कि पूरी दुनिया में बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हो रही हैं, लेकिन चूंकि मेरे ऊपर तो ये इल्ज़ाम है कि मैं एक सर्टिफाइड इमरानडू हूँ। इस लफ्ज़ को कहे बगैर ज़ाहिर चीज़ों को आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। ये और बात है कि मुझे इमरान खान साहब से इस उम्र में इमिग्रेट, एक फोर्स्ड एग्जाइल के अलावा कोई और तोहफा जो है मुझे उनसे नहीं मिला। और जो मेरे करीब तरीन साथी हैं जिनसे मेरी बातचीत होती है, जैसे डॉक्टर शहबाज गिल है, वो अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं इस फोर्स्ड किस्म की एग्जाइल और इमिग्रेशन से अमेरिका में कितना तंग हूँ। और ये कोई आसान काम नहीं है इस उम्र में इमिग्रेट करना। बहरहाल, चूंकि इल्ज़ाम ये है कि मैं तो एक इमरान हूँ, तो इसलिए मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो इशू है वो यही है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने जो एक इंतहाई इंपॉर्टेंट पिटिशन आती है इमरान खान तहरीक इंसाफ के निशान बल्ले के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल जज इजाज खान साहब के फैसले के खिलाफ, वो सुप्रीम कोर्ट उसका नंबर भी लगा देती है। थर्सडे के दिन अखबारात में ये आ भी जाता है, डॉन जैसे मुस्तनद अखबार में बात छप जाती है कि फ्राइडे के दिन उसकी समाअत होगी, लेकिन फिर वो समाअत के लिए फिक्स नहीं होती। इसमें किस किस्म के डायनामिक्स हैं, इसकी क्या अहमियत है, इस पे मैं तफसील से बात करूंगा। लेकिन इससे पहले और भी बहुत सी ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, एक बिल्डअप मैं करना चाहता हूं। लेकिन उन सारी डेवलपमेंट्स को छोड़ के सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं। एज आई स्पीक यू कैन वॉच दैट वीडियो ऑन द स्क्रीन। ये कैलिफोर्निया के, अमेरिका के वेस्ट कोस्ट कैलिफोर्निया में एक अदालत का सीन है, जहां एक एफ्रो अमेरिकन, ब्लैक अमेरिकन जो है वो अदालत पे खड़ा है, जो पहले जज साहिबा से ये कहता है कि देखिए, मुझे जेल में ना भेजें, मैंने अपनी ज़िंदगी को बहुत इंप्रूव कर लिया है, मेरी लाइफ बहुत स्ट्रक्चर हो चुकी है, मैं पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर साफ ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। जो कुछ मुझ पर इल्ज़ाम है ये बड़ा छोटा सा फेलनी का है। अमेरिका में कानून बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, फेलनी भी पता नहीं ABCDEFDS, पता नहीं कितनी किस्म की फेलनी, कितनी किस्म की बैटरी के चार्जेस अमेरिका में होते हैं। बड़ा ही मुश्किल और पेचीदा किस्म का कानून है। बहरहाल, तो ये शख्स जो है ये बेसीज करता है, ये अपील करता है जज साहिबा से, लेकिन जज साहिबा फाइल नीचे देख रही हैं और फिर वो कहती हैं कि नहीं, तुम्हारे तो पीछे भी बड़ा तुम्हारा रिकॉर्ड है, मेरा ख्याल है तुम्हें दोबारा जेल में भेजना पड़ेगा। एंड इस स्टेज पे ये शख्स डेस्परेट है, कोई ऐसी चीज करता है जो गुज़िश्ता 50-60 बरस में किसी ने नहीं देखी, शायद पूरे 200 साल में नहीं देखी। ये जज साहिबा के ऊपर दूर से 10 फुट दूर से ऊपर एक छलांग लगाता है और जज साहिबा के ऊपर जो है वो आके गिर जाता है। ये सीन गौर से देखिए। ये सीन मैं इसलिए कह रहा हूं कि पाकिस्तान में गालिबन बहुत सी माइनॉरिटीज को इसी किस्म का इंसाफ हमेशा मिला था। बलूचिस्तान के लोगों को, जो असर हाजिर का पाकिस्तान है, उसमें बाकी सबको भी ऐसा ही इंसाफ मिला। जो भी फंस गया पाकिस्तान के इंसाफ के साइकिल के अंदर, उसको ऐसा ही इंसाफ मिला। बलूचिस्तान के लोगों को खास करके ऐसा इंसाफ मिला। लेकिन ये जो इंसाफ अब पाकिस्तान में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को मिल रहा है, वो इसी इंसाफ से मिलता जुलता है जो अमेरिका का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है। वैसे तो जज साहिबा की फाइल बिल्कुल ठीक कहती है, अगर आप उसको उस लिमिटेड पर्सपेक्टिव में देखें तो जज साहिबा अपनी फाइल से जो कुछ पढ़ रही हैं वो ठीक ही है, वो एक्यूरेट है। लेकिन वो जो ब्रॉडर पर्सपेक्टिव है कि अमेरिका का सारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है वो एफ्रो अमेरिकन और ब्लैक जो अमरीकी हैं उनके खिलाफ सेट है, उनके खिलाफ स्टेज्ड है। ये पूरा का पूरा ढांचा जो है ये उनके खिलाफ काम कर रहा है। और सूरत हाल ये है कि इस मुल्क में हर साल 1,000 से ज्यादा लोगों को सड़कों पे शूट कर देती है पुलिस, सड़कों पे शूट कर देती है देखे बगैर। इस फिगर को कंपेयर करें कि मौजूदा पाकिस्तान का क्राइसिस अगर आप निकाल दें तो 30-40 से ज्यादा लोगों को पाकिस्तान में कभी भी, पाकिस्तान की बदनामे जमाना पंजाब पुलिस कितना ही बुरा आप क्यों ना कह लें, 30 से 40 से ज्यादा फिगर नहीं आपको मिलता पाकिस्तान के अंदर जहां पुलिस लोगों को शूट कर देती है। लेकिन अमेरिका में, रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका में 1,000 से ज्यादा लोगों को पुलिस शूट करती है और उसमें से गालिबन 90% जो हैं वो ब्लैक एफ्रो अमेरिकन होते हैं। उसमें बहुत ही कम होता है कि कोई वाइट सिटीजन हो जिनको कि पुलिस जो है वो सड़क के ऊपर शूट कर दे। और इस फिगर को मैं थोड़ा सा आप कंपेयर कर लें कि कितना जबर है, ये कितना इस्तेदाद है कि फ्रांस वर्स्ट रिकॉर्ड है, वो 25 से 30 होता है साल का फिगर, जहां बहुत वायलेंस है फ्रांस के अंदर, जहां एक साल में 25 से 30 लोगों को पुलिस जो है वो शूट करती है सड़क के ऊपर। बर्तानिया में ये फिगर अक्सर 10 से कम रहता है, यूजुअली ये फिगर 4-5 रहता है। जर्मनी में भी ये फिगर 4-5-6 रहता है, और भी कनाडा वगैरह के अंदर ये फिगर कम ही रहता है। लेकिन अमेरिका में ये फिगर 1,000 प्लस है। वीडियो दिखाने का मतलब ये था कि पाकिस्तान के लोग भी आज इतने ही डेस्परेट हैं,
अल्लाह ना करे कि इस किस्म के सीन जो हैं वो पाकिस्तान में देखे जाएं। अब आ जाए उस चीज़ पे जिसे मैं कहता हूं कि जो गुज़िश्ता 24 घंटे की मदर ऑफ ऑल डेवलपमेंट्स है, जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, द 22nd प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान का एक आर्टिकल ऑपेड पीस जो है वो दुनिया भर के सबसे इंपॉर्टेंट जरीदे द इकोनॉमिस्ट ऑफ लंदन, इकोनॉमिस्ट ऑफ लंदन वैसे लंदन का नहीं है, ये बेसिकली तौर पे ग्लोबल इंटरनेशनल पब्लिकेशन है जिसकी सबसे ज्यादा रीडरशिप जो है वो अमेरिका के अंदर पाई जाती है। तो इकोनॉमिस्ट ऑफ लंदन के अंदर इमरान खान का एक आर्टिकल ऑपेड, जिसको बेसिकली ऑपेड ही कहा जा सकता है लेकिन उसको पाकिस्तान में एक ऐसे कहा जा रहा है, वो वहां पे पब्लिश होता है जिसके अंदर इमरान खान वाशगाफ अल्फाज में ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन 8 फरवरी को पता नहीं होना है कि नहीं होना, लेकिन जो चीज हो रही है इलेक्शन के नाम पे इसको किसी भी तरह से इलेक्शन नहीं कहा जा सकता। उन्होंने लफ्ज डिसेप्शन 2024 इस्तेमाल नहीं किया। आपको याद होगा कि चंद दिन पहले मैंने अपने वीडियो में कहा था कि पाकिस्तान में इलेक्शन के नाम पे जो मजाक हो रहा है, जो तमाशा हो रहा है, इस तमाशे के लिए लफ्ज इलेक्शन नहीं कुछ और होना चाहिए। तो मैंने उस वक्त एक लफ्ज, एक टर्म इस्तेलाह पेश की थी कि इसको फ्रॉडेक्शन कहना चाहिए। फिर और लोगों ने बहुत सी चीजें कही, इसको सिलेक्शन 2024 कहना चाहिए। और एक साहब जो है, मुझे बदकिस्मती से उनका नाम याद नहीं है, ये मेरी बहुत बड़ी अपॉलॉजी है, इसको मैं कॉम्पनसेट करूंगा, उन्होंने कहा कि इसको डिसेप्शन 2024 कहना चाहिए। मैं समझता हूं वो जो उन्होंने रिकमेंड किया ना टर्म, जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है इसे डिसेप्शन 2024 कहना चाहिए। और इसमें ये भी जहन में याद रखें कि इस वक्त एक ऐसे यानी दो बहुत बड़े डिसीवर्स जो हैं, एक बगैर यूनिफॉर्म के और एक यूनिफॉर्म वाले। जो बगैर यूनिफॉर्म वाले हैं वो जाती उम्रा में रहते हैं, और जो यूनिफॉर्म वाले हैं वो कहाँ रहते हैं आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। लेकिन एक अफसर आज से कोई 20 25 30 साल पहले, वो अफसर जब था, कहते हैं पता नहीं सही है कि नहीं है, कि कोयटा स्टाफ कॉलेज में उनके सुपीरियर्स और इंस्ट्रक्टर्स ने उनकी फाइल के ऊपर लिखा था दी डिसीवर। तो डिसीवर जो है, एक राइवन का डिसीवर और एक उसका दूसरा उसके साथ जुड़ा हुआ डिसीवर, दोनों मिलके पाकिस्तान में डिसेप्शन 2024 खेल रहे हैं, जिसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि मगरबी दुनिया, अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट, बरतानवी फॉरेन ऑफिस, कैनेडियन, यूरोपियन यूनियन, जर्मन, फ्रेंच वगैरह जो हैं, उनको एक कागज का टुकड़ा पकड़वा दिया जाए उनको डिफेंड करने के लिए, ताकि वो जब अपनी लेजिस्लेटिव असेंबलीज और अपने जराए इब्लाग के सामने ये कह सकें कि भाई पाकिस्तान में इलेक्शन हो गए हैं, लेट्स वर्क विद पाकिस्तान। ये सारे के सारे तमाशे की डिसेप्शन 2024 जो है, इसकी सिर्फ इतनी ही अहमियत है, इससे ज्यादा इसकी कोई अहमियत नहीं है। तो यही चीज इमरान खान ने अपने इकोनॉमिस्ट के ऑपेड के अंदर उन्होंने इसका इजहार किया। और जो चीज़ उसमें खासी यानी लोगों को चुभी होगी वो ये है कि बहुत ही वाशगाफ अल्फाज में उन्होंने ये रीअसर्ट किया कि उनकी हुकूमत को जो हटाया गया, जो जनरल बाजवा ने जो सारी साजिश की, वो अमेरिका के ईमा के ऊपर की। और जो डोनाल्ड लू ने उस वक्त पैगाम भिजवाया एम्बेसडर असद मजीद साहब के थ्रू, उसका मकसद ये था कि भाई इमरान खान की हुकूमत को वो फाइनल ग्रीन सिग्नल था, वो एक फाइनल इंस्ट्रक्शन थी, जिसे कुछ दिन तक इमरान खान से छुपाया गया। जो इकोनॉमिस्ट के इस एसे के अंदर, सॉरी, इस ऑपेड के अंदर वो कहते भी हैं कि उनको बाद में द देन फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब के थ्रू इस चीज़ का पता चला, और उसी की पादाश में शाह महमूद कुरैशी उनके साथ ही अभी अडियाला के जेल के अंदर बंद है। बहरहाल ये तो एक बैकग्राउंड है जिससे आप अच्छी तरह से वाकिफ हैं। मेरा नहीं ख्याल कि आप में से कोई भी ऐसा है जिसने इमरान खान का ये जो ऑपेड पीस है, जो मैं स्क्रीन पे आपको दिखा भी रहा हूँ, ये आपने मिस किया हो। आई एम श्योर कि आप इसको पढ़ चुके होंगे, और आप में से अक्सर लोगों के पास इकोनॉमिस्ट की सब्सक्रिप्शन भी होगी। अगर नहीं है, और आप में से जो लोग अफोर्ड करते हैं, आपको इकोनॉमिस्ट की सब्सक्रिप्शन लेनी चाहिए। ये ये दुनिया की सबसे महंगी पब्लिकेशन है। वैसे कि मैं मानता हूं कि जितनी भी अच्छी क्वालिटी पब्लिकेशंस हैं, जैसे न्यूयॉर्क टाइम्स है, उसके मुकाबले में इकोनॉमिस्ट की सब्सक्रिप्शन जो है बहुत ज्यादा महंगी है, लेकिन ये बड़ी वैल्यूबल सब्सक्रिप्शन। बट एनीवे, अभी तो बात ये नहीं है, बिकॉज उस बात को तो अब 24 घंटे गुजर चुके हैं। अब बात ये है कि बाकी सारी दुनिया में तो ये मैसेज क्या है कि पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं हो रहे हैं, फेयर नहीं हो रहे, होंगे या नहीं होंगे, और जो कुछ हो रहा है वो एक फार्सिकल एक्सरसाइज है, वो डिसेप्शन 2024 है, और इमरान खान ने जेल से ये खत लिखा है। पाकिस्तान में दुखड़ा ये है कि इमरान खान के ये आइडियाज और ये तहरीर, ये जज्बात, ये उनकी फीलिंग जो है, ये किस तरह से कागज के ऊपर ट्रांसलेट हो गई, ये किस तरह से इकोनॉमिस्ट ने, द इकोनॉमिस्ट ऑफ लंदन ने इसे पब्लिश कर दिया। पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब मुर्तजा सोलंकी साहब, जो किसी जमाने में खुद भी एक जर्नलिस्ट रहे हैं, उनकी सारी उम्र, उनकी वजह शोहरत ये थी कि वो एक जर्नलिस्ट थे, वो रेडियो पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल भी रहे, और मेरे जैसे जो इमरान हैं
उनके ऊपर उनकी सबसे बड़ा एतराज़ ये था कि हम लोग पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हैं। जब वक्त आया और हमने देखा कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पे बैरूनी ताकतों का कब्जा हो गया है और पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से उसका कैरेक्टर छीन लिया गया है, तो हमने उसकी तनकीद शुरू कर दी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि मुर्तज़ा सोलंकी जो सारी उम्र ये कहते रहे कि मैं इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिटिक्स के खिलाफ हूँ, वो इस उम्र में जाके इस्टेब्लिशमेंट के एक टूल के तौर पे एक्ट कर रहे हैं। मेरा ख्याल है इसमें तो शायद उनको भी कोई एतराज़ नहीं होगा, शायद ही कोई ऐसा हो, 99.9999999% लोग जो हैं वो इससे एग्री करेंगे कि आज मुर्तज़ा सोलंकी की वजह शोहरत यह है कि वो पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के एक छोटे से टुकड़े और टूल के तौर पे। अब मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने कह रहे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान, पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो दी इकोनॉमिस्ट ऑफ लंदन को एक बहुत बड़ा खत लिखेगी, उससे सवालात रेज करेगी कि आपने ये कैसे चेक कर लिया कि ये तहरीर और ये सब कुछ जो है ये आप तक कैसे पहुंचा, ये कैसे इमरान खान का है, इमरान खान तो जेल के अंदर है, आपने सिर्फ उसका वर्जन पब्लिश कर दिया, तो भाई आप अपना वर्जन दे दें, इतनी कौन सी बड़ी बात है। आपका वर्जन तो पाकिस्तान के 6 अंग्रेजी के अखबार और 2 दर्जन उर्दू के अखबारात और 33 टेलीविजन चैनल और सैकड़ों कराए के टैटू जो है वो रोज दे रहे हैं, तो आप इकोनॉमिस्ट को ने जो कुछ पब्लिश किया है इमरान खान ने, उसका एक काउंटर वर्जन आप प्रोवाइड कर दें। आप तो वैसे भी प्रोवाइड कर रहे हैं, बड़े इतना बड़ा दुखड़ा और रोने की क्या जरूरत है, आप वो पब्लिश करें अपना, उसको बेचारे डॉन को और ट्रिब्यून को हुक्म दें कि वो मुर्तज़ा सोलंकी साहब का जो सारा पर्सपेक्टिव है, जो जाहिर है कि वो खुद नहीं लिखेंगे, उनके नीचे जो एक टोटम्स की लाइन लगी हुई है सरकारी अफसरान की, वो बेचारे लिखेंगे या दूसरे शहर से लिखा हुआ आ जाएगा, तो वो आप पब्लिश करवा दें वहाँ पे। आप डॉन को आप कहें इकोनॉमिस्ट को कि हमारा भी वर्जन जो है आप पब्लिश कर लें, बस इतनी सी बात है। मैंने उसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट देखा, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट जो हैं गरीदा फारूकी साहिबा का। गरीदा फारूकी साहिबा के अक्सर लोग बहुत खिलाफ हैं, उनको तरह तरह के ताने वगैरह देते रहते हैं, मुख्तलिफ अल्फाजों से भी याद करते हैं, लेकिन मेरी गरीदा फारूकी साहिबा के साथ हमेशा बहुत अच्छा रिलेशनशिप रहा है। शी वॉज वेरी स्वीट टू मी। हम दोनों ने कुछ महीने, मेरा ख्याल चंद महीने GNN में इकट्ठे काम भी किया। इट वॉज अ वेरी गुड वर्किंग रिलेशनशिप। लेकिन मैंने उनका एक ट्वीट देखा और उस ट्वीट में उन्होंने, जाहिर है कि वो PMLN को सपोर्ट करती हैं, और उस ट्वीट में उन्होंने भी यही सवाल उठाया कि ये इमरान खान जेल में है, कैद है, कन्विक्टेड है, कैदी है, वगैरह वगैरह ब्ला ब्ला ब्ला। तो इमरान खान का ये खत जो है वो ये उनका जो ऑपेड है ये इकोनॉमिस्ट तक कैसे पहुंचा। लेकिन उनकी जो आखिरी लाइन थी ट्वीट की, उसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग जुमला था जिसको मैं रिस्पॉन्ड करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, कभी पहले भी किसी कैदी ने ऐसा किया है? हाँ, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। पहले अगर नवाज शरीफ साहब के ऊपर चले जाए, बिल्कुल सबसे मशहूर कैदी उनके जहन में वही होंगे, तो नवाज शरीफ या मरियम नवाज जो हैं जब वो कैद में थे, तो उनके बेसिक इशू, दुखड़े और मुद्दा ये था कि हमें बेहतर बड़ा कमरा चाहिए, हमें बेहतर बेड चाहिए, हमें जेल के अंदर एयर कंडीशन चाहिए, हमें जेल के अंदर लेटेस्ट आईफोन चाहिए। आपको याद है ना वो किस्सा, जब मरियम नवाज साहिबा के पास आईफोन था और उनसे पुलिस की खवातीन आईफोन छीनना चाहती थी, जब डिस्कवर हुआ तो मरियम नवाज साहिबा अपने आईफोन के ऊपर बैठ गई थी। अब पंजाब पुलिस की किस माई लाल और जुर्रत और हिम्मत हो सकती है कि मरियम नवाज को फिजिकली डिस्प्लेस करके उनसे उनका आईफोन जो है, जो लेटेस्ट ही होगा, उनसे छीन लें। ये कभी हो नहीं सकता था। तो उनके इश्यूज तो ये थे कि हमें निहारी चाहिए, हमें बेहतर खाना चाहिए, हमें फैसिलिटीज चाहिए, हमें एयर कंडीशन चाहिए, हमें फर्शी सलाम चाहिए, कमरा बड़ा होना चाहिए, बाहर में लॉन होना चाहिए, उसमें गर्दिश करनी चाहिए, मेहमानों को आने का साजो सामान होना चाहिए, मेहमान हमारे खुले आने चाहिए, मेहमानों को हमें एंटरटेन करना चाहिए। हकीकत है कि जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो बेतहाशा लोग उनसे मिलते थे, और जब लोग नवाज शरीफ साहब से मिलते थे तो उनको भी खाना पीला मतलब मिला करता था, उनकी भी खातर मदारत होती थी, उनको भी चाय बिस्किट कुकीज और अच्छी चीजें जो है वो खाने को मिलती थी। वो जेल था। एक ये जेल है इस आदमी का जिसको पूरे साइज का भी जेल नहीं मिलता, जिसने कभी नहीं कहा कि मेरे पास एयर कंडीशन नहीं है, मेरे पास हीटर नहीं है, मेरे पास यहाँ पर आईफोन नहीं है, मेरे पास यहाँ पे लैपटॉप नहीं है, मैंने यहाँ पे नेटफ्लिक्स की फिल्में भी देखनी है, मेरे लिए लोग भी आने चाहिए बहुत ज्यादा मुझे मिलने के लिए, उनको फिर खाने पीने के लिए कुकीज और बिस्कुट वाला भी मिलने चाहिए। तो अगर ये सारे लोग नवाज शरीफ साहब ने अगर इकोनॉमिस्ट को लिखते तो क्या लिखते कि मुझे इसे कहते हैं बेहतर जेल की फैसिलिटीज चाहिए, उनके पास तो कोई आर्गुमेंट ही नहीं था लिखने के लिए। इमरान खान ने तो एक बड़ा क्रेडिबल आर्गुमेंट उठाया है यहाँ पर। अब इससे पहले कि मेन इशू की तरफ मैं चलूं, दो बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जिन्हें पाकिस्तान के अखबारात ने, दोनों तीनों चारों जितने भी बड़े अंग्रेजी के अखबारात और वेबसाइट्स हैं, टेलीविजन चैनल्स की, उन्होंने बड़े नुमाया तरीके से पब्लिश किया। एक वो डेवलपमेंट है जहां पर पाकिस्तान की सेनेट में गुज़िश्ता 24 घंटे के अंदर एक रेजोल्यूशन पास होता है
जबकि सेनेट के अंदर टोटल 14 लोग हैं। सेनेट की जो अमूमी तादाद है वो 100 के करीब होती है, 100 लोगों की प्रेजेंस, 100 लोगों की सेनेट है। लेकिन 100 लोगों की सेनेट में से सिर्फ 14 लोग वहां पे मौजूद हैं, जिसमें से कुछ आज़ाद इंडिपेंडेंट सेनेटर्स जो हैं वहां पर ये मुतालबा करते हैं कि 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन है उसे मुलतवी कर देना चाहिए, बिकॉज बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में दहशत गर्दी भी है, इनसिक्योरिटी भी है, ठंड भी बड़ी है। ये वही पुराने किस्से कहानी है जो पहले चले। और वहां पर PMLN मुर्तज़ा सोलंकी साहब भी वहाँ पे मौजूद हैं, और वहाँ PMLN के लीडर जनाब डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब PhD हैं, डॉक्टर हैं, वो भी वहाँ पे मौजूद हैं, और वो बड़ी सख्त उसकी मुखालफत करते हैं और बड़े ज़बरदस्त आर्गुमेंट्स और दलीलें देते हैं, वही सारी दलीलें जो हम भी दे सकते हैं कि इलेक्शन क्यों मुलतवी नहीं होने चाहिए। और उसके बाद फिर इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान की भी खबर छपती है कि भाई ये बात बिल्कुल मानने वाली नहीं है। मुर्तज़ा सोलंकी साहब का एक बयान भी अखबारात की जीनत बनता है कि हमें किसी क्वार्टर से ये नहीं कहा जा रहा कि इलेक्शन को डिले करें, इलेक्शन अपने वक्त के ऊपर होंगे, इलेक्शन को डिले करने का फैसला सिर्फ और सिर्फ कमाल है इस सादगी पे कौन न मर जाए खुदा, कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो ही इसका फैसला कर सकता है। हकीकत यह है कि इलेक्शन कराने नहीं कराने, इधर कराने उधर कराने, कब कराने, वो तो वही एक डिसीवर जो है उसी ने ये फैसला करना है। बाकी सारे तो उसके पुतले हैं जो उसके इशारों के ऊपर नाच रहे हैं, या फिर उसका एक रिलेशनशिप है राइवल में बैठे हुए दूसरे डिसीवर के साथ। बहरहाल मुर्तज़ा सोलंकी साहब की भी एक स्टेटमेंट वहां पे छपती। ये क्या ड्रामा है? लोग सोच रहे हैं क्या ड्रामा है, बहुत से लोग इससे अंदाजा लगा रहे हैं कि शायद कोई इलेक्शन को डिले करवाना चाह रहा है, आई डोंट नो। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये वो छोटे छोटे मुख्तलिफ ड्रामे के एक्ट्स एंड पार्ट्स हैं जहां पर हमारे इदारे, पाकिस्तान के चौधरी निज़ामुद्दीन के हरकारे मुख्तलिफ चीज़ों और स्कीम्स और मुख्तलिफ किस्म के जो उनकी ब्रेन वेव्स होती हैं उसके ऊपर एक्ट करते रहते हैं, और उसके ज़रिए वो मुख्तलिफ किस्म के नैरेटिव जनरेट करते हैं, जिसके ज़रिए उनका मकसद ये होता है कि अखबारात में हेडलाइंस छपें और वो दुनिया भर में वो लोग हेडलाइंस पढ़ें, और वो ये मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें जिसको इंक्यूबेशन के अंदर रखते हैं, जिसकी कभी कोई ज़रूरत हो। इससे ज़्यादा इसकी कोई सीरियस इंपॉर्टेंस नहीं है। ज़रा गौर कीजिए कि सेनेट में 14 लोग हों, उसमें वो लोग भी मौजूद हों जो इंतखाबात का इल्तवा चाहते हैं, और उसमें उनके जवाब देने वाले PMLN के लोग मौजूद हों, और उसका नेट इफेक्ट जो आए, और उसके बाद उसको बहुत से लोग ट्विटर के ऊपर जो PMLN को सपोर्ट करते हैं वो फिर उसके ऊपर एक नैरेटिव बिल्डअप करें, और उससे पैगाम ये जाए कि इस मुल्क में कोई इलेक्शन जो है 2024 के उनको मुलतवी करवाने की कोशिश कर रहा है, और मुलतवी करने के रास्ते में जो चट्टान खड़ी है, आखिरी चट्टान खड़ी है नसीम हिजाजी की किताब वाली, वो PMLN है। दुर्फिटे मुंह इस सारे के सारे नैरेटिव में। ये सारा का सारा एक ड्रामा है, जो ड्रामा सिर्फ और सिर्फ हेडलाइंस जनरेट करने के लिए कराया गया है, इसकी कोई कतई तौर पे हकीकत नहीं है। जिस किस्म की डिसेप्शन 2024 ये कराने जा रहे हैं, इन्हें उससे बहुत से लोग बार बार कहते हैं इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे। इमरान खान के भी जो उसमें है इकोनॉमिस्ट में, उसमें भी यही है कि इलेक्शन पता नहीं होंगे कि नहीं होंगे। जिस किस्म के ये इलेक्शन करवाने जा रहे हैं, ये क्यों ये मुलतवी करवाएंगे? इनको इस किस्म के इलेक्शन के सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, बिकॉज ये सर्टिफिकेट इनको चाहिए अमेरिका के लिए, ब्रिटानिया के लिए, फ्रांस के लिए, जर्मनी के लिए, कनाडा के लिए, यूरोपियन यूनियन के लिए, IMF के लिए, वर्ल्ड बैंक के लिए। ये इनकी बेयर मिनिमम है। और जैसे ही ये वो इलेक्शन करवा के फारिग होंगे तो वो सारे कहेंगे ओ हो बड़ा अच्छा हो गया, पाकिस्तान में इलेक्शन हो गए हैं, द प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेसी इज कंटिन्यूइंग इन पाकिस्तान, हम इसे सपोर्ट करते हैं, वी आर रेडी टू वर्क विद पाकिस्तान, चलें आगे चलें, हिंदुस्तान के साथ मामला को ठीक करें, ट्रेड रिलेशनशिप वगैरह करें। यही सारी इस डिसेप्शन 2024 की हकीकत है। ये इसको बिल्कुल भी डिले वगैरह नहीं करवाना चाहते, इस गलतफहमी में ना रहें। हाँ, तहदीके के हालात, क्योंकि इनके ऊपर प्रेशर बहुत ज्यादा है, ये जो चीज कर रहे हैं वो उल्टी हो जाती है, ये इंतहाई अनपॉपुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं। इनका सारा जो इनका जो सारा ये कभी ऐसा हुआ नहीं है। हमेशा जो भी चीजें की जाती थी उसमें एक प्लॉसिबल डिनायबिलिटी होती थी, झूठ बोलने की गुंजाइश होती थी। ये पहली दफा है ये सब चीजें हमाम में बिल्कुल नंगी हो गई। जैसे टर्किश हमाम जो होता है ना, तुर्किश हमाम में जब लोग जाते हैं तो नंगे होते हैं, तो ये जो हमाम में सब लोग नंगे फिर रहे हैं, तो वो वाली कहानी इनकी हो गई है। और ये इनके ऊपर डेफिनेटली एक प्रेशर जो है पड़ रहा है, खास करके जो अभी। अच्छा, इससे रिलेटेड ही, इससे पहले कि मैं वो उस डेवलपमेंट की तरफ चलूं कि कहाँ से इन पे थोड़ा सा प्रेशर पड़ रहा है, एक और भी डेवलपमेंट हुई। वो ये कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक पिटिशन लेकर आए। कौन लेकर आए? मियां दाऊद साहब, एक उनके पिटिशनर हैं। उनके वकील कौन है? मियां दाऊद। ये वही फेमस वकील है वो जिसने इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया था, जिसका नाम भी मुझे भूल गया। ये उसके वकील हैं मियां दाऊद साहब, और ये पिटिशन लेकर आते हैं। और पिटिशन सुनता कौन है? बाकर नजफी साहब। बाकर नजफी साहब कौन है? अगर कोई लाहौर हाई कोर्ट में जज साहब है, मोअज़्ज़ज़ जज साहब, जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमेशा से ही अलाइंड है, 2014 से कहानी चल रही है, उससे पहले से चल रही, तो वो जनाब मोअज़्ज़ज़ बाकर नजफी साहब के बारे में कहा जाता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट ही के हैं बिल्कुल। तो अब जस्टिस बाकर नजफी के सामने
پٹیشن لے کر آتے ہیں کون؟ میاں داؤد صاحب۔ پٹیشن ہے کیا؟ پٹیشن یہ ہے کہ جو الیکشن کے حوالے سے پولز پہ پابندی لگائی تھی الیکشن کمیشن نے، جسے کنوے کیا گیا تھا پیمرا کے اوپر، پیمرا پہ، اور پیمرا نے اس کے حوالے سے ایک نوٹیفیکیشن یا ایک آرڈر ایشو کر دیا تھا، وہ بڑا غیر مناسب ہے، انجسٹیفائڈ ہے، اور اس کے اوپر جسٹس باقر نقوی صاحب بھی بڑے غم و غصے کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ بھی ایک اور ڈرامہ ہے۔ اس کے اوپر بھی جس طرح سے وہ سینٹ کے اندر جو 14 لوگوں نے ریزولوشن پاس کی الیکشن ڈیلے کرنے کے لیے، اسی طرح سے یہ جو پٹیشن آئی ہے یہ بھی صرف ہیڈ لائن لگانے کے لیے، یہ دوسرا ایک ڈرامہ ہے۔ پتہ نہیں اسے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، کون سے پولز یہاں پہ کرنا چاہتے ہیں، کیا یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں، کیا یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی عدالتی نظام کام کرتا ہے، جو بالکل ہی کام نہیں کر رہا۔ بیکاز یہاں تو ایک میں نے آپ کو جیسے پچھلے ویڈیو اپنی ٹرم استعمال کی تھی کہ پاکستان میں مارشل لا پلس ہے، مارشل لا نہیں ہے، مارشل لا پلس ہے۔ مارشل لا جو ہوتا ہے اس کی بڑی ویکنیسز ہوتی ہیں، بیکاز مارشل لا کو آپ کو انٹرنلی اینڈ ایکسٹرنلی ڈیفینڈ کرنا پڑتا ہے۔ انٹرنلی جتنی سول آرگنائزیشنز، پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں، وہ ایک مارشل رجیم کے خلاف بہت جلدی متحد ہو جاتی ہیں، اس کے خلاف موومنٹ چلاتی ہیں، شور مچاتی ہیں، کیونکہ کسی کو کچھ نہیں مل رہا ہوتا، آپ کو کسی کو اکوموڈیٹ کرنا پڑتا ہے۔ ایون جب جنرل ضیاء الحق صاحب نے مارشل لگایا 5 جولائی 1977 میں، تو ان کو جماعت اسلامی اور اس وقت کی جو پی این اے موومنٹ کے بہت سے عناصر کو حکومت میں لانا پڑا۔ اس کے بعد بھی ان کو کوئی نہ کوئی کھڑاک اور ایک ڈھانچہ کھڑا کرنا پڑتا ہے، جس میں وہ ایک آدھ جماعت کو نکال کے، اس وقت ان کا ہدف پاکستان پیپلز پارٹی تھی، ان کا مین مخالف پاکستان پیپلز پارٹی تھی، ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی۔ بائی دا وے 5 جنوری ذوالفقار علی بھٹو کی یوم پیدائش ہے، یہ ان کی برتھ اینیورسری ہے۔ میں نے نہیں دیکھا کسی اخبار میں اس حوالے سے کوئی آرٹیکل، میں نے دیکھا نہیں، لیکن 5 جنوری ان کی یوم پیدائش تھی غالباً۔ He was born in 1958. He was only 51 or 50, I think he was only 51 years of age when he was executed through a trial جو بالکل ایک موقری تھی۔ بہرحال تو یہ اسے کہتے ہیں جو سارا یہ جو یہاں پہ سارا ڈرامہ کیا گیا ہے، یہ بھی یہ صرف ایک نیریٹو شیپنگ قسم کی ایکسرسائز یہاں پہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ مارشل لا پلس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ نے ایک عدالتوں کے آپٹکس رکھے ہوئے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں پاکستان میں سپریم کورٹ بھی کام کر رہی ہے، یہاں تو ہائی کورٹ بھی کام کر رہی ہے، یہاں تو ڈسٹرکٹ کورٹس بھی کام کر رہی ہیں، فوج تو ہے ہی نہیں ان کنٹرول۔ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، اور ہر چیز جو ہے انہوں نے مکمل کنٹرول کی۔ اس صورتحال کتنی دیر تک چل سکتی ہے؟ ایک بڑی بدقسمتی کی سچویشن ہے یہ خود فوج کے لیے ایز این انسٹیٹیوشن، یہ بڑی ڈینجرس سچویشن ہے، بیکاز اس کا سارا آؤٹ فال جو ہے وہ الٹیمیٹلی ان کی جو مورل پوزیشن ہے اس کو بہت بری طرح سے کمزور کر دے گا۔ یہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ ایور لاسٹنگ نہیں ہوتی، لیکن یہ چیز جو ہے یہ بڑی خطرناک ہے ان کے لیے۔ اب آئیں اس ڈیولپمنٹ کی طرف جہاں آپ دیکھتے ہیں کہ کہیں الیکشن ٹریبونلز اور کہیں اپیلیٹ ٹریبونلز، کہیں عدالتیں اور ہائی کورٹ جو ہیں، وہ مختلف وہ لوگ جن کے کاغذات نامزدگی کو ریٹرننگ آفیسرز نے رد کیا تھا، انہیں اب ایکسیپٹ کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں۔ اس حوالے سے کئی لوگ جو ہیں، جو ابھی میرا خیال ہے چند درجن میں ہوں گے، 1 2 3 درجن لوگ ہیں، ان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ اپروو ہو گئے ہیں۔ اس میں جہلم سے فواد چودھری صاحب بھی ہیں، اس میں شاہ محمود قریشی بھی ہیں، ان کے صاحبزادے زین قریشی بھی ہیں، اسی طرح سے حلیم عادل شیخ ہیں، یا اس طرح سے میرا خیال ہے شمیم نقوی صاحب ہیں۔ اس طرح سے بہت سے لوگ ہیں، شاید یہ 1 درجن ہے، 2 درجن ہے، 3 درجن لوگ ہیں جن کے کاغذات نامزدگی اپروو ہو گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک بیانیہ اور نیریٹو شیپ کر رہے ہیں پی ایم ایل این کے ماؤتھ پیسز، وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی پی ٹی آئی کو تو دوبارہ سے ریلیف مل رہی ہے، یہ تو خواہ کا مشہور انہوں نے کیا ہوا تھا، ان کو تو ریلیف مل رہی ہے۔ یہ ایک اور ڈرامہ ہے، بیکاز پہلے اس میں بیسک جو اسٹریٹجک ایکسرسائز ہے وہ یہ ہے کہ پہلے آپ نے اندازاً 650 یا 700 لوگ جو ہیں، جتنے کی لیڈرز ہیں پی ٹی آئی کے، چن کے آپ نے ان کے کاغذات ان کو ریجیکٹ کر دیا این ماس سے، اور مختلف قسم کے واہیات قسم کے ایکسکیوزز آپ نے اس کے ڈیولپ کر لیے، جو کہیں بھی اس قسم کی ڈکٹیٹوریل سوسائٹی میں ڈیولپ کیے جا سکتے ہیں۔ اس نے مرغی چوری کی تھی، یہ انڈے کھا گیا تھا، اس کو انڈے کھانے چاہیے تھے، یہ بکری کھا گیا، اس نے بکری سے شادی کر لی، اس نے کتے کے ساتھ وایا کر لیا۔ اس قسم کے فضول واہیات الزامات ڈال کے آپ نے ان کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ کر دیے، اور آپ ان کو کیس بائی کیس سلیکٹیولی دیکھ کے ریلیف دلوا رہے ہیں۔ یس، اس میں ہائی کورٹس کے سامنے آف کورس جو بہت ہی بھتوکے قسم کے الزامات آ رہے ہیں، تو بعض جگہوں پہ ڈیفینیٹلی ہائی کورٹس اپنی رسپانسبلٹی پوری کر رہی ہیں، لیکن یہ ایک پروسیس ہے جس کے اندر ہائی کورٹس پھنسی نہیں ہیں۔ سو اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ اچانک ہائی کورٹس بڑی دلیر ہو گئی ہیں، کوئی کمپرومائز ہو گیا ہے۔ یہ بار بار بہت سے لوگ جو ہیں بلاگوسفیئر کی مارکیٹ کے اندر، اور اس قسم کی تھوڑی دیر کے بعد، یہ پاکستانی قوم کا ایک المیہ ہے کہ فوری طور پر ٹھک کر کے ایکسائٹمنٹ ہو جاتی ہے۔ یہ ایک پروسیس ہے جو ان کو اچھی طرح سے پتا تھا کہ آپ نے فرسٹ اسٹیپ پہ سب کو ڈسکوالیفائی کر دیا، اور دوسری طرف آپ ان کو کیس بائی کیس قسم کی ریلیف دے گئے۔ اس میں صرف آپ حتمی طور پہ اس کے بارے میں تب کہہ سکیں گے
کہ ہائی کورٹ کے سسٹم نے پریویل کیا ہے، جب یہ پورے 650-700 لوگ، جس میں تقریباً پی ٹی آئی کے تمام ہی قابل ذکر لیڈر موجود ہیں جو میٹر کرتے ہیں، جن کے نام میٹر کرتے ہیں، جو اپنی اپنی لوکیلٹی کانسٹیچوئنسی کے اندر ان کا کوئی ویٹ ہے، ان کا کوئی وزن ہے، ان کی کوئی اہمیت ہے، حیثیت ہے، وہ سارے ہی اگر واپس آ سکیں گے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ سسٹم جو ہے اس نے رسپونڈ کیا۔ اور اس میں بھی آپ کا جو پروٹیسٹ ہے، آپ کا جو ڈسکورس ہے، آپ نے جو شور مچانا ہے، جو واویلا ہے، جو کھپ ہے، وہ سب اس میں رول پلے کر رہی ہے۔ جتنا زیادہ کانشیسنس ہوتی ہے کسی چیز کی، کوگنیسنس ہوتی ہے، اویئرنیس ہوتی ہے، اتنی زیادہ عدالتوں کو اس پہ ریلیف جو ہے یا انصاف جو ہے ان کو کرنا پڑتا ہے۔ لیکن یہ ریئل ایشو نہیں ہے۔ ریئل ایشو یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف کو، یہ امپورٹنٹ ایشو ہے، آئی ایم ناٹ سیئنگ دس از ناٹ این امپورٹنٹ ایشو، بیکاز یہ 2 پرونگ اسٹریٹجی تھی۔ ایک طرف تو یہ ہے کہ آپ 700 لوگوں کو ڈسکوالیفائی کر دیں، اور دوسری طرف جو پرنسپل ایشو ہے کہ تحریک انصاف کو ایک سیاسی جماعت کی حیثیت سے آپ ڈیبار کر دیں، بین کر دیں، اس کو ختم کر دیں، روک دیں۔ یہ میں مختلف الفاظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ جیسے میں نے پچھلے ویلاگ میں وضاحت کی تھی کہ کسی بھی جماعت کو الیکشن سے بین کرنا، جب آپ ہیڈ لائن لگتی ہے کہ پی ٹی آئی ہیز بین بینڈ، دا لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی ہیز بین بینڈ، تو پھر وہ ایک فلیش ہیڈ لائن بنتی ہے پاکستان میں، ہندوستان میں، امریکہ میں، برطانیہ میں، یورپین یونین کے اندر، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں۔ تو آپ، وہ بہت ایک ایسا سٹیپ ہے جو بہت ہی عجیب سٹیپ ہے، جو آپ کریں گے تو انیویٹیبلی اس کے خلاف ایک رد عمل ہوگا۔ تو آپ نے، اور اس کا پروسیس بھی بڑا کمبرسم ہے، تو آپ نے ہیڈ لائن نہیں دی کہ پی ٹی آئی بین ہو گئی ہے، لیکن فار آل پریکٹیکل پرپسز آپ نے عمران خان کی جماعت تحریک انصاف کو فروری 2024 کے الیکشن سٹروک ڈسیپشن سے آپ نے اس کو باہر نکال دیا، آپ نے اس کو بین کر دیا ہے۔ بیکاز اگر تحریک انصاف اس الیکشن کے اندر ایک سیاسی اکائی اور سیاسی جماعت کی حیثیت سے نہیں جاتی تو یہ الیکشن ٹوٹلی میننگ لیس ہو جاتے ہیں، بیکاز جب وہ ایک نشان کے تحت نہیں جاتے تو جتنے بھی لوگ ہیں وہ ڈسپیریٹ، منتشر ایک ہجوم ہے جن کی کوئی ایک سیاسی حیثیت نہیں ہے، وہ انڈیویجولس کی حیثیت سے آتے ہیں، چاہے میر محمد علی خان ہو، یا وہ مراد سعید ہوں، وہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہوں۔ یہ تو ذرا تگڑے لوگ ہیں، لیکن اس میں سے اور بہت سے لوگ ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں، 200+۔ جب وہ ہال میں آتے ہیں تو بہت کمزور صورتحال میں ہیں، اور ان کی گردن دبوچ کے آپ ان کو استحکام پاکستان پارٹی، پی ایم ایل این، پی پی پی، یا کوئی نیا محاذ آپ کریٹ کر دیں، آپ اس کو کہہ دیں کہ نہیں اب یہ ٹویٹر نہیں ہے، یہ ایکس ہے، تو آپ کہہ دیں کہ نہیں یہ پی ٹی آئی ایکس ہم نے کریٹ کر دی ہے، یہ پی ٹی آئی انڈیپینڈنٹ کریٹ کر دی ہے، یہ پی ٹی آئی ریز ٹو پاور انفینٹی ہم نے کریٹ کر دی ہے۔ تو اس کے اندر آپ ان کو شامل کر سکتے ہیں، جس کو ظاہر ہے کہ ایک کرنل صاحب پیچھے سے اس کو رن کر رہے ہوں گے اور سب کو بتا رہے ہوں گے تو نے ادھر جانا ہے، تو نے ادھر جانا ہے، تو نے ادھر نشان لگانا ہے، تو نے یہ نعرہ مارنا ہے۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ کیا پاکستان کی عدالتیں، جو اس وقت کے مسئلہ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے ہے، جہاں ایک 3 ممبر بینچ، مجھے ان کے نام ابھی تک نہیں پتا، یہ 3 ممبر بینچ جو ہے 9 جنوری کو 2024 میں اس ایشو کو سنے گا، اور وہاں یہ فیصلہ ہونا ہے کہ کیا تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت کی حیثیت سے، کیا بیسکلی، پھر الفاظ بڑا میٹر کرتے ہیں، کیا تحریک انصاف الیکشن میں حصہ لے سکے گی کہ نہیں؟ جب آپ کہتے ہیں نا کہ بلہ بلہ، تو کنفیوژن ہو جاتی ہے۔ کیا تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت، کیا تحریک انصاف فروری 2024 کے الیکشن میں حصہ لے سکے گی یہ نہیں لے سکے گی؟ اس کا فیصلہ کرنا ہے 9 جنوری 2024 کو پشاور ہائی کورٹ کے ایک 3 ممبر بینچ نے۔ اب اس میں ایک دوسری چیز ہوتی ہے، سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن ڈالتی ہے تحریک انصاف پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز خان صاحب کے فیصلے کے خلاف۔ ایک دن پہلے، تھرسڈے کے دن، اخبارات میں یہ چیز چھپ جاتی ہے کہ نمبر لگ گیا ہے، اور فرائیڈے کے دن سپریم کورٹ اس کیس کی سماعت کرے گی، بینچ نہیں پتہ چلتا کون سا بند۔ لیکن فرائیڈے کے دن سارا میڈیا حیران پریشان ہے، اور پھر پتہ چلتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کی سماعت نہیں کر سکتی، پر گوہر علی خان جو ہے وہ اس کے حوالے سے بات بھی کرتے ہیں۔ کیوں نہیں کر سکتی؟ اس لیے کہ معزز چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو ایک کمبرسم کمپلیکس پروسیس بنایا ہے، جس میں ایک کمیٹی ہے، وہ کمیٹی میں وہ خود ہیں، 2 سینئر موسٹ ججز ہیں، اعجاز الاحسن صاحب ہیں، سردار طارق مسعود ہیں، وہ پہلے ملیں گے، پھر مل کے ایک وہ بینچ بنائیں گے۔ وہ بینچ عموماً وہی بنتا ہے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب چاہتے ہیں، وہی بینچ بنتا ہے، بیکاز سردار طارق مسعود صاحب 100% انہی کی بات مانتے ہیں، اور ظاہر ہے جب 2 ورسز 1 ہو جاتا ہے تو بینچ وہی بنتا ہے، اور اس میں اعجاز الاحسن صاحب کی کوئی زور اس میں چلتا نہیں۔ لیکن وہ بینچ بنا نہیں، نمبر ایشو ہو گیا ہے، لیکن اس کو فکس نہیں ہوا، حالانکہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے، لیکن وہ سماعت کے لیے فکس نہیں ہوا۔ اب فرائیڈے ختم ہو جاتا ہے، سیٹرڈے سنڈے کی چھٹی آ جاتی ہے، 5 جنوری کیا، 6 جنوری کیا، 7 جنوری کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ پٹیشن لگتی بھی ہے تحریک انصاف کی، جسٹس اعجاز خان پشاور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ فیصلے کے، جہاں اسٹے آرڈر کو انہوں نے وڈرا کر لیا، ویکیٹ کر لیا تھا، جو پہلے ڈیسیشن تھا کامران میاں خیل صاحب کا 26 دسمبر کا، تو وہ 8 تاریخ کو لگتی ہے، تو وہ قانونی نظر میں انفرکٹوس ہو جاتی ہے، بیکاز 9 تاریخ کو ان کی دوسری پٹیشن جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ نے سننی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان اٹس انفینٹ وزڈم پی ٹی آئی کی اس پٹیشن کو سنا ہی نہیں۔
کوئی آبجیکشن نہیں ہے, نمبر لگ گیا تھا, فرائیڈے کو سننا تھا, بینچ بنایا نہیں, ڈیلے کاز کر دیا اس لیے اس کو سنا ہی نہیں. سو فار آل پریکٹیکل پرپزز ان کو کوئی ریلیف جو ہے وہ نہیں دی. میں نے پتہ کرنے کی کوشش کی کہ جب سپریم کورٹ پاکستان اتنی بائسڈ ہے اور اتنی ناراض ہے, اتنی خلاف ہے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان اور تحریک انصاف کے اتنے خلاف جذبات رکھتے ہیں جس کا وہ روزی اظہار کرتے ہیں بینچ میں بیٹھ کے, کچھ چھپاتے بھی وہ نہیں ہیں, تو پھر سپریم کورٹ کے پاس بینچ بھی انہوں نے بنانا ہے, تو سپریم کورٹ کے پاس ریلیف لینے کے لیے تحریک انصاف گئی. کیوں؟ جبکہ پشاور ہائی کورٹ کا 3 ممبر بینچ ان کو نسبتاً ایک بہتر آڈینس جو ہے وہ دے سکتا ہے. یہ اور بات ہے کہ پشاور ہائی کورٹ بڑے سخت انڈر پریشر میں ہے اس وقت. ظاہر ہے کہ نیک بریکنگ پریشر جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ پہ لایا جا رہا ہے. مجھے کوئی واضح اس کا جواب نہیں مل سکا ماں سوا اس کے کہ چونکہ فیصلہ پہلے آ گیا تھا 3 جنوری وغیرہ کو, تو اب ہم نے جو ہے اتنا ٹائم تھا درمیان میں 3 اور 9 جنوری کے درمیان میں, تو ہم اتنا وقت ضائع نہیں کر سکتے تھے, اور ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ ہم سپریم کورٹ میں جائیں. آئی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو انڈرسٹینڈ دی لاجک اوور ہیئر بیکاز انڈر دی پریزنٹ سرکمسٹانسز ان کو سپریم کورٹ سے کیا ریلیف مل سکتی تھی, دس آئی ڈو ناٹ ریئلی انڈرسٹینڈ. لیکن چیف جسٹس جنہوں نے بینچ اس کا نہیں بنایا وہ اس سارے ٹائم پیریڈ میں کیا کرتے رہے؟ پچھلے 48 گھنٹے میں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی تمام تر توجہ جو ہے وہ لائف ڈسکوالیفیکیشن ورسز 5 ایئر ڈسکوالیفیکیشن کے اوپر مرکوز رہی. اور اس پوری بحث جو وہ کرتے رہے, جس کو ڈان اخبار کے اندر کم از کم 1500 سے 2000 ورڈز کی سٹوریز میں بار بار اس کو پبلش کیا گیا, اس پوری کاروائی کو, تاکہ لوگوں کو بتایا جائے کہ کتنی امپورٹنٹ ڈیبیٹ ہو رہی ہے. ویسے تو سپریم کورٹ کو ڈان کے ایک بڑے منجھے ہوئے کورسپونڈنٹ جن کا نام حسیب ہے, حسیب بھٹی ہے میرا خیال ان کا نام, ویری ایکسپیرینس جرنلسٹ اینڈ رپورٹر, اور بڑے اچھا ایکوریٹ وہ پریزنٹیشن کرتے ہیں, وہ اس کو کور کرتے ہیں. لیکن اس پروسیڈنگ کو اتنا اہم سمجھا گیا, ڈان کے اوپر ظاہر پریشر آیا ہوگا کہیں سے, اس کو اتنا امپورٹنٹ سمجھا گیا کہ مسلسل ڈان کچھ گھنٹوں کے بعد اس کو 1500 200, حالانکہ نارمل ڈان کی جو سٹوری ہوتی ہے کسی ایونٹ میں, باقی ساری جگہوں پہ دیکھ لیں 400 500 600 ورڈ سے زیادہ کی سٹوری نہیں ہوتی, لیکن یہ جو پروسیڈنگ ہے لائف ڈسکوالیفیکیشن ورسز 5 سال ڈسکوالیفیکیشن, اس کو 1500 2000 یا اس سے زیادہ ورڈز کے اندر کور کیا گیا. اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان کے تمام جو آرگومنٹس ہیں وہ پبلش کیے گئے, اور ایسا لگتا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ وہ اپنی زندگی کا سب سے امپورٹنٹ ایشو یہاں پہ سن رہے, اور جس کے صرف بینیفیشری پرنسپلی, ویسے اس کے ایک بینیفیشری جہانگیر خان ترین بھی ہیں, لیکن یہ سارا کا سارا سٹیج جہانگیر خان ترین صاحب کے لیے بالکل بھی سیٹ نہیں کیا گیا, وہ اس کے بائی ڈیفالٹ اس کے بینیفیشری ہو سکتے ہیں. اس کے پرنسپل بینیفیشری جو ہیں وہ جناب محترم نواز شریف صاحب ہیں, جن کے لیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود, وہ ایسا لگ رہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب, آنریبل چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کے وکیل کی حیثیت سے پچھلے پورے دن میں سپریم کورٹ میں اور وکیلوں کے, یعنی آپ اگر اس کی پروسیڈنگ پڑھیں, ایک فائدہ اس کا یہ ہے کہ چونکہ ڈان نے اس کی بڑی ڈیٹیل پروسیڈنگز دی ہیں, تو آپ میں سے جو اس کو پڑھنا چاہے, جس کو شک ہو کہ میں کوئی غلط انالیسس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, تو آپ اس کو تھوڑا سا پڑھ کے دیکھیں, تو آپ کو ایسا لگے گا کہ جو امائکس کیورے, ویسے تو امائکس کیورے بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایسے اپنی مرضی کے لگائے جو ان سے صرف ایگری کریں گے, کیونکہ اس کے اندر ریما عمر جو ہیں وہ بھی امائکس کیورے, ریما عمر جو ہیں وہ پرو نواز ہیں, اینٹی عمران ہیں, آج کل پتہ نہیں پاکستان آ گئی ہیں, ویسے تو برطانیہ میں ہوا کرتی تھیں کہیں بٹوین لندن اینڈ کیمبرج یا لندن اینڈ آکسفورڈ, لیکن ریما عمر کو بھی انہوں نے, جو بہت ینگ ایک وکیل ہے جن کا پاکستان کے اندر عدالتوں کا کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں ہے اس طرح سے, جو ایک ان کو بھی انہوں نے اپنا امائکس کیوری بنایا ہوا ہے. تو سارے امائکس کیوری انہوں نے وہ لگائے ہوئے ہیں جو بیسکلی ان کی ہاں میں ہاں ملائیں, لیکن وہاں پر کوئی بھی وکیل اس قسم کی دلیلیں نہیں دے رہا نواز شریف صاحب کے فیور میں, جو دلیلیں خود قاضی فائز عیسیٰ صاحب دے رہے ہیں, یہ کوشچنز وہ ریز کر رہے ہیں, وچ ایکچولی, اور وہ فیصلہ جو ہے آج کا دن جو ختم ہوا فرائیڈے میں, اس فیصلے کو محفوظ کر لیا گیا. Which brings us to a very important fundamental question. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنی ریپوٹیشن کو کیوں دور پہ لگا دیا؟ آخر وہ براڈ کاسٹ بھی لائیو کروا دیا انہوں نے بعض چیزوں کی, اور ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ سخت ڈیسپریٹ ہیں نواز شریف صاحب کی جو لائف ڈسکوالیفیکیشن ہے, جو سمیع اللہ بلوچ کیس جو ہے 2018 کا, اس وقت چیف جسٹس تھے ثاقب نثار صاحب, ان کے ساتھ موجود تھے میرے خیال اس کیس میں عمر عطا بندیال صاحب, ان کے ساتھ موجود تھے اعجاز الاحسن صاحب, ان کے ساتھ موجود تھے سجاد علی شاہ صاحب, اور ان کے ساتھ موجود تھے میرے خیال پتنی پانچویں کا مجھے نام نہیں یاد آ رہا, معزز جج صاحب کا. تو انہوں نے اب باقاعدہ جو 5 ممبر کا بینچ بنایا ہوا ہے یا 7 ممبر کا بینچ بنایا ہے, اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نواز شریف صاحب کو ریلیف دلانے کے لیے اتنے ڈیسپریٹ کیوں ہیں؟ یہ بڑا امپورٹنٹ کویسچن ہے, اور اس امپورٹنٹ کویسچن کے اندر پاکستان کی پالیٹکس کی بڑی انڈرسٹینڈنگ پنہا ہے, اور وہ میں اب آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں.
عام تاثر کیا ہے آپ لوگوں میں سے؟ اپنے آپ کے سینے پہ ہاتھ رکھیے. آپ میں سے اکثر کا امپریشن اور تاثر یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان تحریک انصاف سے اس لیے بہت ناراض ہیں, خفا ہیں. دیر از اے جینوئن کاز. وہ بہت اچھے جسٹس, وہ بہت اچھے وکیل تھے, بہت اچھے جج تھے, بہت اچھے وکیل بھی تھے ڈیفینیٹلی طور پہ, بہت اچھی ان کی پریکٹس تھی. ہی از مین آف گریٹ انٹیگریٹی. لیکن چونکہ عمران خان کی حکومت میں پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے ان کے خلاف ایک ریفرنس بھیجا جو ایک عام کامن پارلنس ریسیو وزڈم ہے کہ نہیں بھیجنا چاہیے تھا, اور وہ بھیجا, اور اس وجہ سے وہ چڑ گئے ہوئے ہیں, وہ خلاف ہیں عمران خان کے, تحریک انصاف کے اور پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی کے. ٹو این ایکسٹینٹ دیٹ از ٹرو, ٹو این ایکسٹینٹ دیٹ از ٹرو. لیکن اس کی ڈیپر لیول پہ جا کے دیکھیں تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی شخصیت میں ہیجان ضرور ہے, غصہ بھی ہے, کچھ بکھری ہوئی ان کی شخصیت ہے, کچھ وہ غصے کے تیز لگتے ہیں اور سب کچھ ہے. لیکن وہ اتنے بے وقوف نہیں ہے کہ انہیں یہ نہ پتا ہو, میچور شخصیت ہیں, کہ ان کے خلاف جو ریفرنس پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے بھیجا تھا, وہ عارف الوی نے اپنی ذاتی خواہش یا ججمنٹ میں, نہ عمران خان کی ججمنٹ میں, نہ تحریک انصاف کا اس سے کوئی لینا دینا تھا. وہ تو اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جس کو دو پاورفل پرسنالٹیز ڈرائیو کر رہی تھیں, ایک ودین ڈی جی آئی ایس آئی جناب جنرل فیض حمید, اور دوسرے اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ. جنرل قمر جاوید باجوہ ایک سے زیادہ جرنلسٹ اور ڈفرینٹ لوگوں کے سامنے انہوں نے یہ کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں بہت الجھے ہوئے ہیں ذہنی طور پہ. وہ کہتے تھے ٹھیک نہیں ہے, ہمارے بہت خلاف ہیں, اگر یہ چیف جسٹس بن جائیں گے تو یہ ہمارے انٹرسٹ کے خلاف کام کریں گے. یہ وہ ریفرنس ہے. تو بیسکلی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ یہ ریفرنس کوئی عمران خان نے نہیں بھیجا تھا, قاضی ڈاکٹر الوی نے نہیں بھیجا تھا, پی ٹی آئی نے نہیں بھیجا تھا, یہ تو بیسکلی طور پہ اسٹیبلشمنٹ نے بھیجا تھا. تو پھر سارا غصہ جو ہے وہ ادھر کیوں نکل رہا ہے؟ اب ٹھیک ہے کہ وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے نواز شریف صاحب کے حلیف آپ کو نظر آتے ہیں, لیکن ریزن یہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس بھیجا گیا تھا. دس از مائی پوائنٹ. ریزن ہرگز یہ نہیں ہے, اس لیے کہ جو ریفرنس جب ختم ہوتا ہے جون 2020 میں, اور اس میں ساری بار ایسوسیشن وکلا کی تحریکوں کا پریشر پڑتا ہے, جس کے نتیجے میں ریفرنس جو ہے وہ ختم ہوتا ہے, تو اس کے پیچھے ان کو بچانے کے لیے سارا زور, خرچہ, پولیٹیکل انفلوئنس جو ہے وہ جناب محترم نواز شریف صاحب لگاتے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے اس سے واقف ہے. تو کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب صرف اس وجہ سے ان سے انڈیٹڈ ہے؟ نہ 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 نہ, دیر آر ادر تھنگز ایز ویل. جب ان کی ایلیویشن ہوتی ہے ڈائریکٹلی ایز اے وکیل, اس وقت ایک سکسیسفل کراچی میں وکیل ہیں اور بلوچ ریجن بلوچستان کا ان کا ریزیڈنٹ اسٹیٹس ہے, اور ان کو ڈائریکٹلی افتخار چودھری صاحب ایلیویٹ کرتے ہیں ایز دی چیف جسٹس آف دی بلوچستان ہائی کورٹ. اور وہ اس وقت کوئی بھی نہیں ہے بلوچستان ہائی کورٹ میں, اور بلوچستان ہائی کورٹ خالی پڑی ہے, اور ایز چیف جسٹس آف دی بلوچستان ہائی کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب پوری بلوچستان ہائی کورٹ کو ریسٹرکچر کرتے ہیں, سارے جج صاحبان کو لاتے ہیں اور کورٹ کی تشکیل کرتے ہیں. یہ سارا کا سارا جو پروسیس ہے, اس کے بارے میں جو پولیٹیکل سرکلز نے مجھے بتایا کہ یہ محمود خان اچکزئی اور نواز شریف صاحب, نواز شریف محمود خان اچکزئی کی ریکمنڈیشن کے اوپر, ان کی پولیٹیکل سپورٹ پہ افتخار چودھری صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو کیریئر ہے جوڈیشل, اس کو بنانے میں اور اس کو ایک ڈائریکشن دینے میں اور ان کو ایک بڑی ایلیویٹڈ پوزیشن میں لانے میں پولیٹیکل, یعنی رومر مل یہ کہتی ہے, اور انالیسس میں کر رہا ہوں اس وقت, صرف یہ میری اوپینین ہے کہ اس میں جناب محترم نواز شریف, محمود خان اچکزئی کا رول ہے. اور اس وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ سے نواز شریف صاحب کے ممنون ہیں, اور جب وہ پھنس جاتے ہیں لندن کے فلیٹس کے کیس میں جو بالکل نواز شریف صاحب کے اپنے کیس سے ملتا جلتا ہے, تو ان کو ایک بار پھر آ کے نواز شریف صاحب ریسکیو کرتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, یہ وہی ٹائم پیریڈ ہے اسٹارٹنگ فرام جون 2020 آنورڈز, جب نواز شریف صاحب میں اور جنرل باجوہ کے درمیان میں رابطے بڑھنے لگ جاتے ہیں. ان کے درمیان ایک ایگریمنٹ طے پاتا ہے جس کو آپ نواز باجوہ ایگریمنٹ یا نواز باجوہ پیکٹ کہہ سکتے ہیں, جیسے اسکول کی کتابوں میں لکھا جاتا ہے گاندھی جنا پیکٹ, نہرو گاندھی, نہرو جنا پیکٹ اینڈ سو آن. تو ایک پیکٹ ہوتا ہے, اور اس پیکٹ میں, یہ میرا پیور انالیسس ہے سارے سرکمسٹانسز دیکھ کے, اس پیکٹ کے نتیجے میں وہ ریویو جو ڈاکٹر فاروق نسیم کو کوئی اچھا کہے یا برا کہے, ایک چیز سے آپ ڈس ایگری نہیں کر سکتے کہ ڈاکٹر فاروق نسیم واز ون آف دا موسٹ کیپیبل گفٹڈ لیگل اینڈ کانسٹیٹیوشنل مائنڈ ان پاکستان. ایک ریویو بن چکا ہے, اور فاروق نسیم صاحب تھے ہی اس لیے عمران خان کی کیبنٹ میں کہ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب تھے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو وہ ایک طرح سے نمائندے تھے اس کیبنٹ میں. وہ ریویو فائل تو ہوتا ہے لیکن کبھی ٹیک اپ نہیں ہوتا. جو لوگ اس ریویو سے واقف ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ ریویو بڑا سخت اور بڑا ظالم تھا. اگر اس ریویو کی ہیئرنگ ہو جاتی تو جو پھر جون 2020 کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ریلیف دلوائی تھی ایک 10 ممبر بینچ نے, جو خالصاً پولیٹیکل ڈیسیجن تھا, اس نے اڑ جانا تھا. تو پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایک دفعہ نہیں, ان کا کیریئر شروع کرنے میں ایز این آنریبل جسٹس, پھر اس کے بعد ان کو 2020 میں ریلیف دلانے میں, پھر ان کو اس ریویو سے بچانے میں
तीनों दफा नवाज शरीफ साहब की सपोर्ट जो है वो आती। तो काजी फायज ईसा साहब का जो वो जो एक हमारे यहाँ एक टर्म है ना, हुब्बे अली बुग़्ज़े माविया या हुब्बे अली, इसी से ये बुग़्ज़े इमरान से ज्यादा हुब्बे नवाज का मसला है। काजी फायज ईसा साहब इज डेस्परेट टू बेसिकली हेल्प नवाज शरीफ। ये मसला खाली इमरान खान से दुश्मनी का नहीं है, उनको नवाज शरीफ साहब को जो है रिलीफ दिलानी है। और ये पिछले 48 घंटे की मैं प्योर एनालिसिस आपके सामने लेके आ रहा हूँ। पिछले 48 घंटे की जो प्रोसीडिंग है वो विजिबल है, वो छप चुकी है अखबारात के अंदर, उसकी 2-2 हज़ार वर्ड्स की स्टोरी है, उसको आप पढ़ें तो आपको ये क्लियरली जो है बिल्कुल नजर आ जाएगी। अब तक की डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान की। फिर कुछ घंटों में मेरी कोशिश होगी आपके साथ फिर मुलाकात हो। थैंक यू सो मच।